ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह अल अलिय्यिल अज़ीम हस्बुनल्लाह व निअमल वकील निअमल मौला व निअमन नसीर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दु लिआलिही वस्सलातु अला अहलिहा वल्लअनतु अला मुस्तहक़्क़िहा। अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माह मुबारक रमज़ान की आखिर की रातें हैं और यकीनन हम सब बंदगी परवरदिगार और इताअत परवरदिगार के ज़रिए से अपनी ज़िंदगियों को बेहतरीन और पाक साफ़ ज़िंदगी बनाने की कोशिश कर रहे हैं। साल ये जो माह मुबारक रमज़ान के ज़रिए से शुरू हुआ है, जो इबादतों का साल, जो बंदगी का साल है, हम उम्मीद रखते हैं कि इंशाअल्लाह इसी तरह से ये पूरे साल हम अल्लाह की बंदगी में सर्फ़ करेंगे और इंशाअल्लाह इंसान की उस बुलंदी को जो अल्लाह की तरफ से कामयाबी की शक्ल में मिलने वाली है, उन सब बुलंदियों को और उन सारी कामयाबियों को हम हासिल करेंगे इंशाअल्लाह। बात चल रही थी उस सिलसिले में कि जहाँ सरकार अमीरुल मोमिनीन की दुआए कुमैल के जिसे हम सब शब जुमा पढ़ेंगे और इस दुआ का वो फ़िक्रा भी अपनी ज़बान पर जारी करेंगे कि परवरदिगार की तरफ से जब बारगाह अब्दियत में अमीरुल मोमिनीन ने दुआए कुमैल को पेश किया तो इस दुआ में मौला ने हमें तालीम फरमाया कि ये जुमला भी अपनी ज़बान पर जारी करो कि अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लिय ज़ुनूब अल्लती तहबिसुद दुआ। परवरदिगार उन गुनाहों को माफ़ कर दे कि जिन गुनाहों की बिना पर हमारी दुआएं हब्स हो जाती हैं, रोक ली जाती हैं और बारगाह रब्बुल इज़्ज़त तक नहीं पहुँच पाती। चूँकि हम सब उन गुनाहों से बचने की मुसलसल कोशिश कर रहे हैं, लिहाजा हमारी ये कोशिश होगी कि इन गुनाहों से बचते हुए अपनी ज़िंदगियों को इस अंदाज़ में करार दें कि फिर हमारी दुआएं बारगाह रब्बुल इज़्ज़त तक पहुँच जाएं। हमारे आका और मौला इमाम सज्जाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इरशाद गिरामी क़द्र है कि वज़्ज़ुनूब अल्लती तरुद्दुद दुआ, वो गुनाहें कि जिनकी बिना पर इंसान की दुआओं को रद्द कर दिया जाता है और इंसान की दुआएं बाब इजाबत तक नहीं पहुँच पाती हैं, वो गुनाहें चंद अदद हैं कि जिनमें से मौला ने 7 का ज़िक्र फरमाया कि जिनमें से सबसे पहली जो इंसान की बुरी आदत थी वो दूसरों के बारे में गलत तसव्वुर और गलत इरादे इंसान के जहन में आए, और दूसरी बुराई थी कि इंसान दूसरों के बारे में अपने जहन में सूए ज़न करे और उनके अमाल को बुरा समझे। तीसरी इंसान की बुराई ये थी कि इंसान अपने दूसरे मुमिनीन के दरमियान निफाक से काम ले। चौथी बुराई ये थी कि इंसान वो तमाम नेकियां जो सदक़े और चैरिटीज़ की शक्ल में होती हैं उनको अल्लाह के लिए अंजाम न दे। उसके अलावा जो अगला गुनाह मुझे आज अपने सामिईन और नाज़रीन की खिदमत में पेश करना है वो है इंसान का अपनी नमाज़ों को अल्लाह की तरफ से मुकर्रर किए गए वक्त पर न पढ़ना। जिन नमाज़ों को परवरदिगार ने अपने बंदों से तलब किया है, उन नमाज़ों को सही वक्त पर अगर इंसान नहीं बजा ला रहा है तो फिर नतीजे में परवरदिगार की बारगाह से सबसे बड़ा जो सज़ा की शक्ल में उसे नुकसान मिलता है, वो नुकसान ये है कि इंसान की परवरदिगार दुआओं को रद्द कर देता है, परवरदिगार दुआओं को ठुकरा देता है, खुदा अपनी बारगाह में कबूल नहीं करता है। लिहाजा हमें कोशिश करनी चाहिए कि अपनी नमाज़ों को जो अल्लाह ने वक्त दिया है उस वक्त के अंदर अदा करें। कोशिश ये हो कि नमाज क़ज़ा न होने पाए,
कोशिश ये हो कि नमाज तर्क न होने पाए, कोशिश ये हो कि नमाज छूटने न पाए। कुरान मजीद ने भी सक़र, जो जहन्नम का आखिरी तबका है, आप वाकिफ़ हैं कि जहन्नम में तबक़ात हैं और हर तबके के गुनाह को परवरदिगार ने अलग करार दिया है। ज़ाहिर है कि जो जितनी ऊंचाई पर होगा आग की सोजिश उतनी उसके लिए कम होगी, लेकिन जो जहन्नम के जितने गहरे तबके में होगा उसको उतनी बड़ी सज़ा महसूस होगी। उस आखिरी तबके में जो परवरदिगार ने सक़र की शक्ल में करार दिया है, इस आखिरी तबके में जिस गुनाह की बिना पर करार दिया गया वो यही गुनाह है कि जिसका हम जिक्र कर रहे हैं। फरमाया, कुरान मजीद कहता है सूरह मुद्दस्सिर में कि फ़ी जन्नातिन यतसाअलून अनिल मुजरिमीन, पूछा जाएगा इन जुर्म करने वालों से, ख़ता करने वालों से। कौन पूछेगा? जन्नत में रहने वाले। ये दरियाफ्त करेंगे कि मा सलककुम फ़ी सक़र, इस गहरे कुएं में जो सबसे ज़्यादा शदीद बुराई का मरहला है, इस मरहले में तुम क्यों करार दिए गए? वो सब पलट कर कहेंगे कि क़ालू लम नकु मिनल मुसल्लीन, हमारी बुराई ये थी कि हम लोग नमाज पढ़ने वालों में से नहीं थे, हमारी बुराई ये थी कि हम नमाज गुजारों में नहीं थे, हमारा ऐब ये था कि हमें नमाज पढ़ना पसंद नहीं था, हमें अल्लाह से नेमतें लेना तो पसंद है लेकिन अल्लाह की बारगाह में शुक्र बजा लाते हुए नमाज पढ़ना पसंद नहीं है। हम जिस मौके के ऊपर दुआ का वक्त आ जाए, न जाने क्या क्या अल्लाह से मांगते हैं, लेकिन जिस मौके के ऊपर अल्लाह हमसे कहे कि नमाज पढ़ो तो हम उसका हमको अंजाम देने पे तैयार नहीं हैं। दुआए अबू हमज़ा सुमाली में यही तो हम परवरदिगार की बारगाह में कहते हैं कि परवरदिगार, उधर से जब कुछ आता है मेरी तरफ तो मेरे लिए बेपनाह अच्छा होता है, और जब इधर से कुछ उधर जा रहा हो तेरी तरफ तो फिर वो चीज़ें जाती हैं कि जो तुझे नापसंद हैं। पसंदीदा चीज़ें ऊपर से नीचे की तरफ आ रही हैं और नापसंदीदा चीज़ें नीचे से ऊपर की तरफ जा रही हैं। जबकि अगर इंसान चाहता है कि टू वे, दोनों का बैलेंस बराबर रहे, अच्छाइयाँ ही अच्छाइयाँ ऊपर से नीचे की तरफ आती रहें, तो फिर अच्छाइयाँ ही नीचे से ऊपर की तरफ भी जानी चाहिए। लिहाजा इंसान को अपनी ज़िंदगी में इस मरहले में भी गौर करना चाहिए कि कहीं ऐसा तो नहीं कि हम अल्लाह से अच्छाइयाँ लेने के बावजूद अल्लाह की बारगाह में उन चीज़ों के अंजाम देने में कोताही कर रहे हों कि जिन चीज़ों को अल्लाह ने पसंद किया है। कुरान मजीद कह रहा है कि फ़वैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ी हुम अन सलातिहिम साहून, वैल है, अज़ाब है उन लोगों के लिए कि जो अपनी नमाज़ों को कायम तो करें लेकिन नमाज़ों से बेतवज्जो हैं, नमाज़ों की तरफ उनकी पूरी तवज्जो नहीं है, नमाज़ों की तरफ से बिल्कुल गाफिल हैं। ऐसे अफराद को परवरदिगार पसंद नहीं करता। फरमाया, हमारे और आपके छठे इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये जो हदीस अर्ज़ करने जा रहा हूँ ये दो इमामों से वारिद हुई है, हमारे छठे इमाम से भी, हमारे सातवें इमाम से भी। क्या फरमाया था हमारे छठे इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जिस मौके के ऊपर अपने ख़ानदान के सारे अफराद को ज़िंदगी के उन आखिरी लम्हात में आका ने जमा फरमाया और उस मौके पर यह जुमला फरमाया था कि इन्ना शफ़ाअतना लन तनाल मुस्तख़िफ़न बिस्सलाह, बेशक बिला शुबा हम अहले बैत अतहार की शफ़ाअत उस इंसान को नहीं मिल सकती जो नमाज़ों को हल्का समझता है। नमाज़ों के हल्के समझने से क्या मुराद है? नमाज वक्त आ गया है लेकिन इंसान पढ़ने पे तैयार नहीं है, नमाज को जानबूझ के क़ज़ा कर रहा है, क़ज़ा कर देने के बाद भी नमाज को पढ़ने पर तैयार नहीं है, नमाज़ों को छोड़ रहा है, बिल्कुल नमाज़ों की तरफ से बेतवज्जो है, जमाअत हो रही हो लेकिन फुरादा नमाज पढ़ रहा हो, हत्ता उसके पास वक्त भी है, हत्ता उसके लिए मुमकिन भी है, इसके बावजूद नमाज के लिए
उसके अंदर वो हिम्मत और हौसला नहीं है कि नमाज को अच्छी तरह से पढ़ ले जाए। ये वो इंसान है जो नमाज को खफीफ समझ रहा है। मौला ने ये नहीं फरमाया है कि नमाज़ों को तर्क करने वालों तक हम अहले बैत की शफाअत नहीं पहुँचेगी। वो तो यकीनन नमाज को तर्क कर देने की बिना पर अहले बैत अतार की शफाअत से दूर हैं। जो असल अहले बैत अतार ने नाराज़गी ज़ाहिर फरमाई है वो उन लोगों के लिए है जो नमाज़ों को हल्का गर्दान रहे हैं, जिनकी निगाह में नमाज की वैल्यू कम है, उनके बारे में मौला ने फरमाया है। और उसके बाद फरमाते हैं हुजूर ख़त्मी मर्तबत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का इरशाद गिरामी क़द्र है कि मा बैनल मुस्लिम व बैनल काफिर इल्ला अन यत्रुकस सलाह। फरमाया कि मुसलमान और काफिर के दरमियान एक बुनियादी फ़र्क है, वो तर्क सलात का फ़र्क है। मुसलमान नमाज़ों को पढ़ता है तो मुसलमान बनता है, और अगर तर्क सलात है तो फिर वो तरीक़ेकार जो काफिरों का है उसको उसने इख्तियार कर लिया। अल फरीदा, वो नमाज के जिसको परवरदिगार ने उस पर फ़र्ज़ किया, जो उस पर वाजिब किया, उस नमाज को पढ़ने पर तैयार नहीं है। मुतअम्मिदन, नमाज को इरादे के साथ छोड़ रहा हो। कोई इंसान सोता रह जाए, कोई इंसान बेहोश पड़ा हो लिहाजा नमाज नहीं पढ़ पाया, कोई इंसान बीमार था, गशी के आलम में था लिहाजा उसको पता ही नहीं चल पाया, नमाज का वक्त गुजर गया, उनकी बात नहीं है। जो जानबूझकर नमाज को तर्क कर रहा हो उसके बारे में आका फरमा रहे हैं कि यही तो फ़र्क है हमारे और काफिरों के दरमियान। अगर यही इंसान ने इख्तियार न किया तो फिर इंसान कैसे अपनी ज़िंदगी को कामयाब समझ सकता है। औ यतहावन बिहा, नमाज से बिल्कुल गाफिल हो जाए, फ़ला युसल्लीहा, असलन नमाज को पढ़ने पर तैयार ही नहीं, पता चल गया मुअज्जिन अजान दे रहा है, बकिया लोग खड़े होकर नमाज पढ़ रहे हैं, सारी चीज़ें हो रही हैं, पता है कि नमाज का वक्त आ चुका है, फिर भी पढ़ने पर तैयार नहीं है। हुजूर अकरम फरमाते हैं कि यही तो फ़र्क है हमारे और काफिरों के दरमियान। अगर मुसलमानों की सिफत है तो इस्लाम का दामन थामे हुए इंसान मुसलमान समझा जाएगा, वरना सिर्फ इस्लामी नाम रख लेने से मुसलमान नहीं होता। मुसलमान घराने में पैदा हो जाने से इंसान मुमिन या मुसलमान नहीं समझा जाएगा जब तक इस नमाज की आगोश में न आए। अस्सलातु अमूदुद्दीन इन क़ुबिलत क़ुबिल मा सिवाहा व इन रुद्दत रुद्द मा सिवाहा। फरमाया कि दीन का सुतून है ये नमाज। आपने देखा होगा ये जो बिल्डिंग्स बनती हैं, जितनी भी ऊंची से ऊंची बिल्डिंग चली जाए वो कहीं न कहीं उसमें चारों तरफ ये सुतून, ये खंबे लगाए जाते हैं कि जिन बेस के ऊपर वो इमारत ऊंचाई तक जा रही है, अगर वो खंबा कमज़ोर हो जाए, अगर वो सुतून कमज़ोर हो जाए, नतीजा क्या होगा? बिल्डिंग रुकी नहीं रह पाएगी, बिल्डिंग गिर जाएगी। फरमाया दीन की इमारत रुकी हुई है नमाज के ऊपर। नमाज है तो दीन है, नमाज नहीं है तो दीन भी नहीं है। दीन इस्लामी नाम का नाम नहीं है, दीन मुसलमानों के मोहल्ले में रहने का नाम नहीं है, दीन मस्जिद में आ जाने का नाम नहीं है। दीन ये है कि सही अकीदे के साथ अल्लाह की बंदगी करते हुए इंसान नमाज को बजा लाए। इसीलिए वो वाक़या आप सब के जहनों में महफूज है कि किस तरह से वो एक शख्स आया था हमारे और आपके छठे इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में, और आने के बाद कहता है कि मौला मुझको मेरे लिए इस्तिखारा कर दीजिए, मैं तिजारत पर जाऊं या न जाऊं। मौला ने इस्तिखारा फरमाया, इस्तिखारा नहीं अच्छा आया। मौला ने फरमाया कि नहीं, तुम इस काम के लिए न जाओ, तुम्हारे लिए बेहतर नहीं है। सारा सामान तैयार कर चुका था, माल ख़रीदा जा चुका है, उसको बिज़नेस के लिए निकलना है। अचानक अगर रुक जाएगा तो नुकसान हो जाएगा। उसने सोचा कि इस्तिखारा मना तो आया है लेकिन कोई हराम तो नहीं है, मैं चला जाता हूँ। निकल गया और अब जब बिज़नेस पर गया
اور اس تجارت کی مال بیچا تو جتنا فائدہ ہمیشہ ہوتا تھا اس سے کئی برابر زیادہ اس دفعہ ہوا۔ بڑا تعجب ہوا۔ آیا واپس مدینے میں آنے کے بعد کہتا ہے کہ فرزند پیغمبر، لگتا ہے پروردگار کو میرا مال کمانا، بزنس کرنا، امیر بننا اچھا نہیں لگتا۔ حیرت ہوئی مولا کو، کیا کہہ رہے ہو تم؟ اللہ تمہارے مال کو پسند نہیں کرے گا، اچھا نہیں سمجھے گا کہ تم امیر ہو جاؤ؟ کہا نہیں، ایسا ہی لگتا ہے۔ کیوں تم یہ سوچتے ہو؟ کہا اس لیے کہ میں اس دفعہ تجارت کرنے پر گیا اور تجارت میں بے پناہ فائدہ ہوا، نہ جاتا تو نقصان ہو جاتا۔ اللہ نے استخارہ منع فرما کہ یہی تو بتایا کہ نہ جاؤ، یعنی خدا چاہتا تھا کہ مجھے مال نہ ملے۔ اس کو کہتے ہیں امام معصوم، بات کی گہرائی سے حقیقت کو ڈھونڈ کے لے آنا یہ عام انسان کے بس کی بات نہیں ہے۔ مولا نے فرمایا صحیح ہے، اس تجارت میں تم کو فائدہ ہوا، کئی برابر تمہیں مال ملا، لیکن تم یہ بھول گئے وہ جو ایک دن صبح میں رات زیادہ کام کرنے کی بنا پر سوتے رہ کر تم نے نماز صبح کو قضا کر دیا، اللہ نے اسی بنا پر تم سے اس سفر پر جانے سے منع کیا تھا۔ یعنی اس کے معنی ہے کہ تم اپنی تجارت میں ہونے والے فائدے کو دیکھ رہے ہو، اللہ تمہاری بندگی کو دیکھ رہا ہے۔ اس ایک چھوٹی ہوئی نماز کا مقابلہ اتنے زیادہ مال کے فائدے کے ذریعے سے بھی انسان اس کی بھرپائی نہیں کر سکتا۔ وہ جو عبادت میں کمی ہوئی ہے وہ مال کے ذریعے سے اس کی بھرپائی نہیں ہو سکتی۔ پروردگار کی نگاہ میں کتنی اہمیت ہے اس نماز کی، اس لیے کوشش ہونی چاہیے کہ اس نماز کو کبھی بھی انسان ہلکا نہ سمجھے، ورنہ سب سے بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ انسان اللہ کی بارگاہ تک اپنی دعاؤں کو نہیں پہنچا پاتا۔ بہت سے ایسے افراد ہیں کہ جو ماہ مبارک رمضان میں روزہ رکھنے پر تیار ہیں، نماز پڑھنے پر تیار نہیں ہیں۔ بہت سے ایسے افراد ہیں کہ جو شب قدر میں بیٹھ کر دعا مانگنے پر تیار ہیں، نماز پڑھنے پر تیار نہیں ہیں۔ بہت سے ایسے افراد ہیں جو امام حسین صلوات اللہ وسلام علیہ کی زیارت پر جانے پر تیار ہیں، نماز پڑھنے پر تیار نہیں ہیں۔ بہت سے ایسے افراد ہیں جو حج پر جانے پر تیار ہیں لیکن نماز پڑھنے پر تیار نہیں ہیں۔ ان سب کے ذہنوں میں رہے کہ ان قبلت قبل ما سواہا، اگر نماز قبول ہوگی تو بقیہ عبادتیں قبول ہوں گی، اور اگر نماز ٹھکرا دی جائے تو پھر تصور نہیں ہے کہ بقیہ عبادتوں کو پروردگار کی بارگاہ میں بندہ قبول کروا لے۔ لہٰذا اس نماز کے ذریعے سے انسان کو اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونا چاہیے۔ اس کے بعد اگلا مرحلہ کہ جس گناہ کی بنا پر انسان کی دعاؤں کو رد کر دیا جاتا ہے، مولا فرماتے ہیں کہ وہ ہے وَتَرْكُ التَّصْدِيقِ بِالْإِجَابَةِ۔ اگر کوئی تمہارا دوست، تمہارا ساتھی، کوئی مرد مومن تم سے کسی مدد کا طلبگار ہو اور انسان کے لیے مدد کرنا ممکن ہو پھر بھی مدد نہ کرے، یہ مومن کی مدد نہ کرنا اس کی دعاؤں کو رد کروا دینے کا سبب بنتا ہے۔ انسان ایک مومن کی بات کو رد کرتا ہے، ادھر اللہ اس کی دعا کو رد کر دیتا ہے۔ لہٰذا انسان کو کوشش کرنی چاہیے کہ مومن کا اگر کام انجام دینا اس کے اختیار میں ہے اس کو ضرور انجام دے۔ اور آخری گناہ جس کی بنا پر انسان کی دعائیں رد ہوتی ہیں، فرمایا وَإِسْتِعْمَالُ الْبَذَاءِ وَالْفَحْشِ فِي الْقَوْلِ، انسان کا اپنی زبان پر ان کلمات کو استعمال کرنا جن کو اسلام نے صحیح نہیں جانا ہے، گالی بکنا، برا بھلا کہنا، بدتمیزی کرنا، یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو اللہ کو پسند نہیں ہیں، نتیجے میں بندے کی دعاؤں کو پروردگار رد کر دیتا ہے۔ آپ سنیں گے حضور ختمی مرتبت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی قدر ہے کہ لا تسب الناس، لوگوں کو گالیاں نہ دو، فتکتسب العداوہ بینہم، نتیجے میں
लोगों के दरमियान दुश्मनियां पैदा होंगी, अदावतें पैदा होंगी। कभी कभी होता है, मैंने तो कोई ऐसी बात नहीं कही थी फिर भी दुश्मनी क्यों पैदा हो गई, वो गाली की वजह से। ज़बान को खराब लफ्ज़ से हमने आशना किया, नतीजे में अदावत दुश्मनी पैदा हुई। लिहाजा इंसान अगर चाहता है कि अदावतें पैदा न हों, अगर चाहता है कि दुश्मनियों से बचा रहे, तो फिर इंसान को अपनी ज़बान को संभालना होगा। इन्ना मिन शर्र इबादिल्लाह मन तुकरह मजालिसतहू लिफुहशिह। इंसान सबसे ज़्यादा अल्लाह की निगाह में पस्त वो है कि जिसके साथ बैठना दूसरे इसलिए नापसंद करें कि उसकी ज़बान पर गाली आती है। सबसे ज़्यादा सख्त है। इंसान इसलिए न साथ बैठने पर तैयार हो कि क्या उनके साथ बैठे, वो तो न जाने कौन कौन सी गालियाँ अपनी ज़बान पे लेके आते हैं। नतीजा ये होता है, इन बुरे अल्फाज के इस्तेमाल करने की बिना पर परवरदिगार दुआएं रद्द कर देता है। जिस मौके के ऊपर मैं अर्ज़ करूं आपकी खिदमत में कि इंसान को तवज्जो देनी चाहिए, सुमाअह छठे इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बड़े मुअतबर और मुहतरम सहाबी हैं। सुमाअह का वाक़या है कि एक बार उनका झगड़ा हो गया उस इंसान से कि जो उनको हमेशा ऊँट किराए पर देता था। अच्छा, होता है इंसान किसी एक शख्स से, आज भी होता है कि मसलन इंसान को गाड़ी बुक करनी है तो किसी एक आदमी से हमेशा के लिए बात कर ली है, जब भी गाड़ी की ज़रूरत हुई उसी को फ़ोन कर दिया, गाड़ी मंगवा ली। सुमाअह एक इंसान था कि जिससे हमेशा ऊँट किराए पर लेते थे सफ़र पे जाने से पहले। एक बार इससे झगड़ा हो गया, बात ख़त्म हो गई, गुफ्तगू मुकम्मल हो गई, झगड़ा भी रफ़ा दफ़ा हो गया। सुमाअह आए छठे इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में, और जब मौला के सामने आकर बैठे तो अब मौला ने क्या जुमला फरमाया, हमारे सामिईन तवज्जो फरमाएं। मौला फरमाते, या सुमाअह मा हाज़ल्लज़ी कान बैनक व बैन जम्मालिक। क्या हो गया था उस दिन? मुझे पता है कि तुम्हारे और उस ऊँट वाले के बीच में झगड़ा हो गया। इय्याका अन तकूना फहाशन औ दुर्राबा। फरमाते हैं कि तुम गाली बकने वाले या मारने वाले और लआना या बहुत ज़्यादा सामने वाले को बुरा भला कहने वाले बनो, ये नहीं होना चाहिए। न ज़्यादा मारने वाले, न गाली बकने वाले, न बहुत ज़्यादा बुरा भला कहने वाले, मुझे नहीं पसंद है, ये नहीं होना चाहिए। अच्छा, अब इंसान ऐसे मौके के ऊपर अपनी गलती को मान ले, वो ज़्यादा आसान होता है। सुमाअह गलती को मानते इसके बजाय उन्होंने अब एक्सक्यूज़ पेश करना शुरू किया, अपना उज़्र बयान करना, तौजीह करना कि नहीं मौला यूँ हुआ था और ये हुआ था। कहते हैं कि वल्लाहि लक़द कान ज़ालिका अन्नहु ज़लमनी। मौला मैंने इसलिए उसको बुरा भला कहा था, इसलिए उसको गाली दी थी कि उसने मुझ पर जुल्म किया था। जितना पैसा तय हुआ था उससे ज़्यादा मांग रहा था, मुझ पे जुल्म कर रहा था, लिहाजा मैंने उससे झगड़ा किया, उसको बुरा भला कहा। अच्छा, बताना ये कि मेरी गलती नहीं थी, उसकी गलती थी, लिहाजा उसको मैंने सुना दिया। अब जवाब सुने मौला जवाब देते हैं कि इनकान ज़लमका लक़द अरबैत अलैहि। तुमने, उसने ठीक है जुल्म किया था, लेकिन उसको बुरा भला कह के तो तुमने उससे बड़ा जुल्म किया। उसने तो सिर्फ ज़्यादा किराया मांगा था, तुमने तो उसके पूरे ख़ानदान को बुरा भला कह डाला, तो तुमने तो उससे बड़ा जुल्म किया। इन्न हाज़ा लैसा मिन फ़िआली वला आमुरु बिही शीअती। गौर फरमाए, आका फरमाते हैं कि ये काम जो तुमने किया है, कभी मैं ये काम पसंद नहीं करता और न ऐसा काम करने के लिए अपने शियों को हुक्म दूंगा। कभी इस काम की इजाज़त अपने शियों को नहीं दूंगा कि वो सामने वाले के जुल्म के मुकाबिल उससे बड़ा जुल्म करें, सामने वाले की गलती के मुकाबिल उसको गाली दें, बुरा भला कहें। इस्तग़फिर रब्बका वला तऊद। मौला फरमाते कि तुम तौबा करो
اور دیکھو وعدہ کرو کہ اب دوبارہ اس گناہ کو انجام نہیں دو گے۔ کہتے ہیں سماعہ کہ استغفر اللہ ولا اعود، مولا میں استغفار کر رہا ہوں اور مولا آپ سے وعدہ کر رہا ہوں کہ اب دوبارہ اس گناہ کو انجام نہیں دوں گا۔ آپ نے توجہ فرمائی، میرے آقا کو پسند نہیں ہے۔ اگر مجھے یہ بات پتہ چل جائے کہ میرے مولا کو یہ چیز ناپسند ہے تو پھر یہ ممکن نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں مولا ہم آپ سے محبت کرتے ہیں لیکن اس کے باوجود وہ کریں گے کہ جو آپ کو ناپسند ہے، یہ تو ممکن نہیں ہے۔ لہٰذا جس کے دل میں بھی محبت اہل بیت، ولایت اہل بیت، عشق اہل بیت ہے، اسے اس گناہ سے بچنا چاہیے۔ اہل بیت اطہار کی ناراضگی بھی ہے اور ساتھ ہی ساتھ اللہ کی بارگاہ میں ہماری دعائیں ٹھکرا دی جاتی ہیں۔ اتنا بڑا گناہ، انسان کو ہمیشہ اس سلسلے میں توجہ دینی چاہیے کہ کبھی بھی جب کسی سے گفتگو کرے تو پھر اس سے مخاطب ہوتے وقت کوئی برا کلمہ، کوئی گالی والا لفظ اپنی زبان پر جاری نہ کرے۔ اسی لیے روایتوں میں ہے کہ اسی مدینہ طیبہ میں ہمارے چھٹے امام جعفر صادق علیہ السلام کا ایک ایسا دوست تھا جو ہمیشہ ان کے ساتھ رہتا تھا۔ ایک دن مولا نے اس کو اپنے سے علیحدہ کر دیا کہ آج کے بعد میرے ساتھ نہ رہنا۔ وجہ کیا تھی؟ وجہ صرف ایک تھی، جس وقت وہ مولا کے ساتھ گزر رہا تھا درمیان میں اس نے اپنے غلام کو پکارا، اس غلام نے اپنے آقا کی مدد کرنے میں تاخیر کی، دیکھا پتہ چلا نہیں ہے، دوبارہ پھر بلایا، پھر غلام نہیں آیا، تیسری بار پھر بلایا، اور جب وہ آ گیا تو اس نے پلٹ کے کہا کہ یبن الفاعلہ، اے برائیاں اور بدکاری کرنے والی عورت کے بیٹے تم کہاں تھے؟ بس یہ جملہ کہنا تھا کہ مولا نے تعجب سے دیکھا، تم اتنے دن میرے ساتھ رہنے کے بعد اپنے غلام کو گالیاں دے رہے ہو؟ اس نے پلٹ کے کہا کہ مولا یہ وہ انسان ہے جو غلام ہے، اس کی ماں تو کافر تھی، اس کا باپ تو کافر تھا، پھر اس کے بارے میں برائیاں کرنے میں کیا خرابی ہے؟ مولا نے فرمایا کہ ہر دین اور ہر مذہب میں ان کا اپنا نکاح ہوتا ہے، اور اس کی تمہاری مخالفت بتا رہی ہے کہ ابھی دین اور ایمان تمہارے اندر نہیں اترا ہے۔ لہٰذا یا تو زبان کی گالی کو چھوڑو یا امام کا ساتھ چھوڑو، دونوں چیزیں ساتھ میں نہیں جمع ہو سکتی۔ زبان گالیاں بکتی ہو تو امام کے ساتھ رہنے کا تصور نہیں ہے۔ میں ایک دلچسپ واقعہ اپنے ناظرین کی خدمت میں عرض کروں تاکہ پتہ چلے کہ جب خطاب کرے انسان سامنے والے کو تو کیسے بات کرنی چاہیے۔ جناب بہلول کا نام سب نے سنا ہے اور سب جانتے ہیں کہ یہ دانا تھے، یہ عاقل تھے، لیکن امام کے حکم کی بنا پر مصلحتاً یہ دیوانگی کا مظاہرہ کرتے تھے۔ ایک شخص آیا تاجر، اور اس نے یہ بات پوچھی کہ یہ بتاؤ کہ میں تجارت کیسے کروں؟ کہا بہلول تم تو بڑے عاقل ہو، تمہارے مشورے بڑے اچھے ہوتے ہیں۔ غور کیجئے گا، بہلول تم عاقل ہو، تمہارے مشورے بڑے اچھے ہوتے ہیں، بتاؤ کون سی تجارت آج کے زمانے میں میرے لیے مفید ہے؟ جناب بہلول نے کہا کہ آج کل تم پیاز کی تجارت کرو، بہت فائدہ ہوگا۔ گیا پیاز خرید کے لے آیا اور اس نے اس کے بعد بیچنا شروع کیا اور واقعاً اس کو فائدہ ہوا۔ اچھا، ایک بار جب انسان کو فائدہ ہو جائے تو پھر بھروسہ ہو جاتا ہے سامنے والے کے اوپر۔ کچھ دنوں بعد اب ظاہر ہے کہ یہ بزنس ختم ہو گیا، موسم بدل گیا۔ کچھ دنوں کے بعد جو ذرا موسم ٹھنڈا آ چکا تھا، یہ پھر آیا یہی تاجر، اور آنے کے بعد جناب بہلول سے کہتا ہے کہ بہلول تم کو لوگ دیوانہ کہتے ہیں، تمہیں لوگ پاگل کہتے ہیں، تمہارا ایک وہ مشورہ بڑا اچھا تھا، تم نے تجارت کے لیے مجھ سے بتایا تھا پیاز خریدو، میں نے خریدا، بڑا فائدہ ہوا۔ آج میں تم سے پوچھ رہا ہوں کہ تم کو لوگ پاگل کہتے ہیں، دیوانہ کہتے ہیں، لیکن مجھ کو اچھا مشورہ دیتے ہو، بتاؤ میں کون سا بزنس کروں کہ میرا فائدہ ہو؟ جناب بہلول نے کہا کہ برف خرید لو، اس کو بیچو، تمہارا فائدہ ہوگا۔ جناب بہلول کے مشورے کے بعد اس نے ڈھیر ساری برف خریدی۔ اچھا، برف ایک ایسا بزنس ہے کہ جو اگر نہیں انسان کی برف بکی تو پانی ہے جو رقم ہے جو پانی بن کے بہنے لگتی ہے، برف تو بہے گی اپنے وقت کے اوپر۔
نتیجہ یہ کہ شام ہوتے ہوتے برف پگھل کے بہنے لگ گئی، گویا اس کو لگا کہ اس کی رقم بہی جا رہی ہے، کوئی خریدنے والا نہیں۔ بھاگ کے آیا، کہا بہلول تم نے مجھ کو مشورہ دیا لیکن نقصان ہو گیا۔ اچھا جاڑے کے زمانے میں برف خرید کے کون بیچے گا تو فائدہ ہوگا، نقصان ہو گیا۔ جناب بہلول نے کہا کہ تم نے جب پہلی بار مشورہ کیا تھا تو کہا تھا کہ بہلول تم عاقل ہو، تو میں نے عاقلانہ مشورہ دیا تھا۔ تم نے دوسری بار جب مجھ کو آ کر خطاب کیا کہ بہلول تم دیوانے ہو، تو میں نے پاگلوں جیسا مشورہ دیا۔ تو غلطی تمہاری ہے، فائدہ ہوا تھا تو تمہاری زبان کی بنا پہ، نقصان ہوا تو تمہاری زبان کی بنا پر۔ یعنی انسان فائدہ یا نقصان جو بھی حاصل کر رہا ہے وہ اپنی زبان کی بنا پر۔ بات مکمل ہو گئی۔ ان 7 گناہوں سے اگر ہم اپنی زندگی کو پاک صاف کر لیں، ہماری دعائیں اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوں گی۔ اور آپ یقین جانیں ماہ مبارک رمضان بھی اپنے آخری پڑاؤ میں ہے۔ اس ماہ مبارک رمضان میں انسان جب اللہ کی بارگاہ میں توبہ اور استغفار کرتا ہے تو ساتھ ہی ساتھ میدان کربلا کی پیاس بھی یاد آتی ہے۔ نہ جانے پیاس کی شدت کا کیا عالم تھا کہ چھوٹے چھوٹے بچے العطش العطش کی آوازیں بلند کر رہے تھے، اور ان بچوں کے درمیان ایک 4 سالہ بچی بھی تھی کہ جو بار بار آ کر کہتی تھی کہ بابا شدید پیاس لگ رہی۔ امام حسین نے سرکار ابوالفضل العباس سے یہ فرمایا کہ جاؤ ان بچوں کے لیے پانی کا انتظام کرو۔ غازی نے علم مبارک میں مشکیزہ کو لیا اور اب میدان کربلا کی طرف آیا۔ مجھے پورا مقتل نہیں پڑھنا ہے، لیکن اتنا ضرور جملہ عرض کرنا ہے کہ جس غازی پر حسین کو پورا بھروسہ تھا، جب امام حسین جناب عباس کے سرہانے پہنچے ہیں، ایک جملہ فرمایا، اے عباس تم سو رہے ہو، اب تمہارے بعد وہ آنکھیں جاگیں گی جو تمہاری بنا پہ سکون سے سوتی تھیں، اور اب ان آنکھوں کو سکون مل جائے گا کہ جو تمہاری بنا پر اطمینان اور سکون نہیں حاصل کر پاتی تھیں۔ آپ سمجھے امام حسین متوجہ کرانا چاہ رہے تھے، اے عباس اب زینب کو سکون نہ ملے گا، اب سکینہ کو آرام نہ ملے گا، اب کلثوم کو چین نہ آئے گا، اس لیے کہ اب تمہارے بعد سارے اہل حرم بے چین اور مضطرب رہیں گے۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ۔ الہی بحق الزہرا و ابیہا و بعلہا و بنیہا و سر المستودع فیہا، پروردگار اس ماہ مبارک رمضان میں تیری بارگاہ میں عظیم دعا ہے کہ ہمارے آقا اور مولا کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو حضرت کے خدمت گزاروں میں شمار فرما، اس ماہ مبارک رمضان میں ہماری عبادتوں کو قبول فرما، اور پروردگار اس کورونا وائرس سے تمام انسانیت کو نجات عنایت فرما۔ جو مؤمنین اس بیماری میں گرفتار ہیں ان سب کو شفائے کامل و عاجل عطا فرما۔ وصلی اللہ علی سیدنا محمد و آلہ الطیبین الطاہرین۔